बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको इसी तरह खुश रखे, आबाद रखे और सब की जो है वो जायज़ हाजात पूरी करे। अल्लाह ताला हमें नेकी के काम जो है वो करने की तौफीक अता फरमाए। चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। जिसने सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली सब्सक्राइब कर दें। और टॉपिक है हमारा आज का कि नेकी क्या है। हम सब ये तो जानते हैं कि नेकी जो है वो हम नेक अमाल ये है, लेकिन नेकी क्या है। तो नेकी चलते हैं अपने वीडियो की जानिब। कि नेकी ये नहीं कि तुमने अपने चेहरे मशरिक़ की तरफ कर लिए या मगरिब की तरफ, बल्कि नेकी ये है कि आदमी अल्लाह को और यौम आखिरत और मलाइका को और अल्लाह की नाजिल की किताब और उसके पैगंबरों को दिल से माने और अल्लाह की मोहब्बत में अपना दिल पसंद जो माल है रिश्तेदारों और यतीमों पर, मस्कीनों पर और मुसाफिरों पर मदद के लिए हाथ फैलाने वालों पर और ग़ुलामों की रिहाई पर खर्च करे, नमाज कायम करे और ज़कात दे। और नेक वो लोग हैं जब अहद करें तो इसे पूरा करें और तंग दस्ती और मुसीबत के वक़्त में और हक़ व बातिल की जंग में सब्र करें। ये है रास्तबाज लोग और यही लोग मुत्तकी हैं। ये सूरह बकरा की आयत नंबर है 177। इस आयत के मुताबिक नेकी ईमान लाना, ज़रूरतमंदों की मदद करना, नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, अहद पूरा करना, सब्र और इस्तिकामत पर कायम रहना है। नेकी हर वो अमल है जो अच्छा हो, यानी कि नेकी का लफ्ज़ निकला ही अच्छाई से है, लेकिन इसके लिए कुछ शराइत का पूरा होना बहुत ज़रूरी है। पहली ये कि वो काम कुरान और सुन्नत के मुताबिक हो। कोई भी अमल जैसे बताया गया है वैसे ही करेंगे तो नेकी में शुमार होगा, वरना नहीं। मसलन कोई शख्स कहता है मैं फ़जर में 6 रकात पढ़ूंगा, हालांकि फ़जर में 4 रकात है, हम नहीं पढ़ सकते 6 रकात, तो जो कोई पढ़ेगा वो बिदअत करेगा, यानी ये नेकी नहीं होगी। दूसरी शर्त यह है कि आपकी नीयत दुरुस्त हो, आपका मकसद दिखावा ना हो, नीयत अल्लाह से अजर की हो, भले ज़ुबान की नीयत ना की हो लेकिन दिल में नीयत लाजमी है। तीसरी शर्त यह है कि आपकी नीयत इंसानियत को नफ़ा पहुंचाने की हो। नेकियां और इसके बाद आ जाता है कि नेकियां कितनी किस्म की हैं। नेकियां 3 किस्म की होती हैं: मीठी नेकियां, खट्टी नेकियां, कड़वी नेकियां। सबसे पहले मीठी नेकियां। ऐसी नेकियां आसान होती हैं जिसे किसी मुसलमान को सलाम करना, तस्बीहात पढ़ना। तस्बीह कोई भी आसानी से पढ़ सकता है, ना इसके लिए वज़ू करना पड़ता है ना कुछ और, जब फारिग वक्त मिले हम पढ़ सकते हैं। खट्टी नेकियां। ऐसी नेकियां जो आसान तो हो ना हो लेकिन आप कोशिश करके ही कर लें, जैसे नमाज़ पढ़ना, रोज़ा रखना। ये सब आसान नहीं है, लेकिन आप खुद को हिम्मत दिला के जो है वो खड़े हो जाते हैं नमाज़ पढ़ने के लिए, अपने रब के लिए। अब रोज़े रखते हैं, अपने जो है अपने रब के लिए नमाज अदा करते हैं। ये थोड़ा सा मुश्किल काम है, ये इसीलिए इन नेकियों को थोड़ा सा नाम दिया गया है। इसको नेगेटिव मत लीजिएगा कि मीठी नेकियां, ये क्या बात हुई कि ये मीठी नेकियां हैं, ये खट्टी नेकियां, ये कड़वी नेकियां। नहीं, आप इसको पॉजिटिव लें, पॉजिटिव लें कि मीठी नेकियां हमें कुछ ऐसी नेकियां होती हैं, मतलब कि कोई ऐसे काम होते हैं कि जो हमें उसके लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती, तो हम कहते हैं ये काम तो बड़ा आसान है। तो ये ज़रा मीठी मीठी चीज़ों में आ जाते हैं ये काम, ठीक है। उसके बाद है थोड़ी खट्टी, यानी कि थोड़ी सी मुशक्क़त करनी पड़ती है हमें उन चीज़ों के लिए। थोड़ा सा अपने दिल को समझाना पड़ता है, अपने नफ्स को कंट्रोल करना पड़ता है। ये थोड़ी सी यानी कि मुशक्क़त करनी पड़ती है ना, तो हम कहते हैं कि यार ये काम थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है, लेकिन हम करते हैं। तो ये जो है ना, नमाज अदा करना इतना आसान काम नहीं है आजकल, क्योंकि हमारे गुनाह ही इस कदर है ना। खुद को हमें समझाना चाहिए कि हमारे गुनाह हमारे नमाज क्यों इतनी मुश्किल लगती है, क्योंकि हमारे गुनाह बहुत ज़्यादा है, ठीक है। हम शैतानी बहकाव में बहुत जल्दी आ जाते हैं। हम जो है वो हम वक्त नहीं निकाल पाते, इसलिए क्योंकि हम जो है वो मोबाइल के एडिक्टेड हैं, टीवी की एडिक्टेड है, सॉन्ग के हैं बहुत ज़्यादा। इस तरह जो है ना, हमें हर टाइम पॉजिटिव रहना है। सब मेन चीज़ हमें यही है कि हमें पॉजिटिव रहना है। तो खट्टी चीज़ें जो है वो थोड़ी सी मुश्किल होती हैं, खट्टी नेकियां। इसके बाद है कड़वी नेकियां। ऐसी नेकियां जो करना बहुत मुश्किल होता है, कभी आप कर पाते हैं कभी नहीं कर पाते। मतलब अपनी सास के साथ हुस्न सलूक करना, किसी नापसंदीदा इंसान को माफ़ करना, झूठ ना बोलना, गीबत ना करना, ये सब मुश्किल नेकियां हैं। अब देखें, हालांकि खट्टी नेकियां कि जिनमें थोड़ी सी हमें मुशक्क़त होती है, हम थोड़ा सा उसको समझा के, अपने आप को समझा के या किसी दूसरे बंदे को समझा के वो काम कर लेते हैं। यानी कि हम नहीं, कभी ना कभी तो हमें ख्याल आता है ना, यार नहीं हम नमाज़ पढ़ लेनी चाहिए, नहीं रोज़ा यार रख लेना चाहिए हमें, कोई बात नहीं, अल्लाह ताला को हम राज़ी कर लेते हैं, इतने गुनाह भी तो करते हैं ना। ये आती है खट्टी नेकियाँ। और कड़वी नेकियाँ, ये जिन्हें करना
معذرت کے ساتھ کہ میں نے تھوڑی سی ڈسٹربنس ہو گئی. تو ہم چلتے ہیں ٹاپک کی جانب کہ کڑوی نیکیاں. ایسی نیکی کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، یعنی کہ وہی بات آ گئی اپنی ساس کے ساتھ حسن سلوک کرنا. حالانکہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ساس بھی ماں ہے. ہمیں بے شک یہ مشکل، بہت ہی مشکل کام ہے. ظاہر سی بات ہے ہر لڑکی کے ساتھ یہ معاملہ ہے، میرے ساتھ بھی ہے کہ ہم اپنی مدر کی جو ہے باتوں کو وہ تو برداشت کرتے رہتے ہیں، لیکن جب ساس کی بات آتی ہے تو ہمیں بہت ہی ہوتا ہے. تو بہتر ہے اگر ہمیں بعض اوقات اپنی مدر کی باتیں بہت ہارٹ کر رہی ہوتی ہیں لیکن ہم بولتے نہیں ہیں، تو بہترین حل یہی ہے کہ اگر ہمیں جو ہے ہم ہارٹ ہو رہے ہیں اپنی ساس کی باتوں سے تو ہم چپ کر جائیں. ٹھیک ہے، وقتی طور پہ غصہ آ جاتا ہے، ہر انسان کو آتا ہے. یہ کوئی اتنی نئی بات نہیں ہے کہ ہمیں غصہ نہ آئے. ایسا نہیں ہو سکتا. غصہ اس کو بھی آ سکتا ہے، غصہ آپ کو بھی آ سکتا ہے، لیکن بہترین حل یہ ہے کہ آپ خاموش ہو جائیں. کیونکہ آپ چھوٹے ہیں، آپ کو اپنا جو ہے وہ اپنا لیول سمجھنا چاہیے کہ آپ کس لیول پہ ہیں. ٹھیک ہے، ہمیں جو ہے اور یہ بھی کہ اگر آپ پہ سختی ہو رہی ہے تو ہم کوشش کریں کہ جب ہم ساس بنیں تو ہم جو ہے اس طرح کے اعمال نہ کریں جس سے دوسروں کو جو ہے وہ تکلیف ہو، ان کی دل آزاری ہو. اور یا جو ہے کیونکہ جب ہم کسی کے لیے تکلیف کا باعث بنتے ہیں تو اوبیسلی جو ہے وہ اس شخص کے لیے تو پریشانیاں ہوتی ہی ہوتی ہیں. ہمارے لیے کیونکہ ہم نے خود اس کے لیے کریٹ کی ہیں، تو جب ہم خود اس کے لیے کریٹ کریں گے تو اوبیسلی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر بھی جو ہے وہ مشکلات ہی ڈالے گا. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم اگر خاموش رہیں گے، صبر کریں گے تو ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر، اس کا پھل جو ہے وہ ضرور دے گا. اسی طرح کسی ناپسندیدہ انسان کو معاف کرنا یہ بھی بہت ہی مشکل کام ہے. ہر انسان کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے، اور کوئی بھی شخص ہماری زندگی میں ہوتا ہے جس کو ہم بالکل پسند نہیں کرتے، کیونکہ اس کے کام اس طرح کے ہوتے ہیں نا، اس کے بعض اوقات اس کی باتیں اس طرح کی ہوتی ہیں، ہرٹ کری ہوتی ہیں، ہمیں نہیں پسند آتی وہ باتیں. لیکن ہر انسان آپ کے معیار پہ پورا نہیں اتر سکتا. ہمیں یہاں پہ بھی پازیٹیو ہی رہنا چاہیے. اگر آپ کو مسئلہ ہے آپ اس کو سیپریٹلی سمجھائیں، اگر نہیں سمجھ رہا آپ اس کو چھوڑ دیں. بہترین حل یہ ہے، سمجھائیں، نہیں سمجھ رہا 2-3 بار سمجھائیں، نہیں سمجھ رہا چھوڑ دیں اس کو اس کے حال پہ. اس کا مطلب بہترین حل یہ ہے کہ آپ اسے کنارہ اختیار کر دیں، کنارہ کشی کر لیں. اس سے بہترین حل یہ ہے. اس کو معاف کرنا نہ کرنا، معاف تو ہم ظاہر بات ہے کرنا ہی پڑے گا، کیونکہ جب تک ہم معاف نہیں کریں گے ہمارے اپنے گناہ جو ہے وہ معاف نہیں ہوں گے. یہ چیز اپنے ذہن میں رکھ لینا کہ ہم کسی انسان کو اگر معاف نہیں کریں گے تو ہمارے گناہ بھی معاف نہیں ہو سکتے، کیونکہ ہم دودھ کے دھلے تو ہے نہیں ہیں. ہم سے بھی بہت سے گناہ ہوتے ہیں، ہم بھی کسی کی دل آزاری کرتے ہیں. ہمیں یہی بات سوچ لینی چاہیے. لیکن بہترین حل یہ ہے کہ آپ کنارہ کشی اختیار کریں. اس کے بعد جھوٹ نہ بولنا، یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ ہم زندگی کسی نہ کسی پوائنٹ پہ اگر ہم بہت ہی سچے ہیں، بہت ہی سچے ہیں، پھر بھی ہمیں جو ہے وہ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ جھوٹ بولنا پڑ جاتا ہے. غیبت نہ کرنا، وہ تو یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم غیبت نہ کریں. ہم تو ہر ٹائم ہماری زبان جب تک غیبت نہ کر لے ہمیں سکون کہاں سے آنا ہے. تو یہ کام جو ہوتے ہیں نا، یہ کڑوی نیکیاں ہیں، یہ سب مشکل نیکیاں ہیں. ویسے تو ہر نیک عمل ہی اللہ کی مدد سے ہوتا ہے، لیکن ان نیکیوں کو کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی زیادہ مدد چاہیے ہوتی ہے. جو نیکی جتنی مشکل ہوتی ہے رب کے حضور وہ زیادہ اہمیت رکھتی ہے. ہر نیکی پر 10 نیکیوں کے برابر اجر مل جاتا ہے، لیکن جتنی مشکل نیکی ہوگی اتنا اس نیکی کا اجر بڑھ جائے گا. 10 نیکیوں سے بڑھ کر 70 نیکیوں تک بھی مل سکتا ہے، اس سے زیادہ بھی مل سکتا ہے. یہ سب ہماری جو ہے وہ ہمت اور نیت پر منحصر ہے کہ ہم کس نیت سے نیکی کر رہے ہیں اور کتنی کوشش کر رہے ہیں. اللہ پاک ہم سب کو جو ہے نیک اعمال جو ہے وہ کرنا آسان بنا دے ہمارے لیے، آمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ نیکیاں کرنا جو ہے وہ ہمارے لیے آسان ہو جائے، چاہے وہ میٹھی ہوں، کھٹی ہوں یا کڑوی ہوں. نیکی تو نیکی ہے بے شک، لیکن یہ ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے زیادہ سے زیادہ، تاکہ ہماری جو ہے وہ آنے والے جو دن، سال، مہینے جتنے بھی اللہ تعالیٰ نے لکھے ہیں ہمارے لیے آسان ہو، ہماری آخرت آسان ہو. امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو بھی بہت اچھی لگی ہوگی. کائنڈلی ویڈیو کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا، کیونکہ یہ ایک نیا ٹاپک ہے کہ کھٹی نیکیاں، میٹھی نیکیاں، کڑوی نیکیاں، ان کے متعلق ہمیں نہیں پتا تھا. تو پلیز اس ویڈیو کو جو ہے وہ شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ دوسروں کو بھی اس چیز کے بارے میں جو ہے وہ علم ہو سکے اور آگاہی مل سکے. شکریہ.